नबी शान वाले, मेरे नबी दे सहाबा भी शान वाले, इस तरह दे अज़मत वाले। हज़रात तवज्जो करना जरा, नबी पाक दी सलाम नो खदीजा कुबरा कहती ने सोनिया अज तो बाद गुलाम तुहाडा ज़ैद बिन हारिसा हुण नबी पाक दी नौकरी करन लग पिया। मेरे अल्लाह दियां मर्ज़ियां, किस्मत दियां गल्लां, नसीबां दियां गल्लां, कदे विकदा विकांदा होगा अंदर बोलियां लगदियां ने, कदे अल्लाह पाक ने सारी कायनात दे सरदार, नबियां दे सरदार, सारी जग और जहान दे सरदार नबी दा अल्लाह पाक ने ज़ैद नो गुलाम बना दिता है। नबी पाक ने सलाम दी खिदमत दे अंदर आ गए। और हज़रत तवज्जो करना जरा, इहदे वाले तेरे दा बाप लबदा लबांदा, इहदा चचा लबदा लबांदा ज़ैद गुम हो गया। मक्का पाक आ गए ने, मक्की दे अंदर पुछते पुछांदे ने साडा बेटा ज़ैद, साडा बेटा ज़ैद। पता चलिया कि मुहम्मद करीम दा गुलाम है। इस बहाने मक्के आ गए, मक्का शरीफ आ गए ने। हज़रात मेरा दिल करता है मुहब्बत ते प्यार की गल करा, मुहब्बत की गल करा जरा। किहड़ा मक्का पाक अल्लाह पाक ने क़यामत तक दी बैतुल्लाह नूं लोगों की हिदायत का जरिया बनाए। मक्का शान वाला, मदीना शान वाला। मक्के ते मदीने जावां दिल बड़ा करदा, सीने विच ठंड पावां दिल बड़ा करदा। जेड़े जाना चाहते हो फिर क्या मक्के ते मदीने जावां दिल बड़ा करदा, मक्के ते मदीने जावां दिल बड़ा करदा, सीने विच ठंड पावां दिल बड़ा करदा। छेती छेती ले जा रब्बा तरसियां ने अखियां, छेती छेती ले जा रब्बा तरसियां ने अखियां। एक तेरे घर दियां तांगां ने रखियां, हर मोमिन मंगदा दुआवां दिल बड़ा करदा। मक्के ते मदीने जावां, मक्के ते मदीने जावां दिल बड़ा करदा, सीने विच ठंड पावां दिल बड़ा करदा। नबी पाक ने सलाम मक्का मुकरमा के अंदर आके मिले ने। नबी पाक ने ज़ैद साडा बेटा है, ज़ैद दा बाप कहंदा बेटा नबी पाक ने सलाम दी गुलामी दे अंदर अल्लाह पाक ने अज मौका देता है, सी हाजिर हो गया। सोने महबूब नूं अर्ज़ करदा है, कहंदा मुंह मंगी कीमत ले लो, साडे पुत्र ज़ैद नूं मोड़ दिओ। जो चाहते हो कीमत मंग लो, साडे बेटे नूं वापस कर दिओ। नबी पाक की शान वर्ता करता सोनिया यदि मां हालो बिराल हो गई है, यदि मां रो सुबह थक गई है। ओदा इकलौता बेटा ज़ैद बिन हारिसा दी अक्कां तो दूर हो गया, गुम हो गया है। जानते हो ना पुत्रां दी जुदाई कितनी सख्त हुंदी है। इत्थे ते अल्लाह दे नबी जनाब यकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे दी जुदाई दे अंदर 40 साल रोंदे रहे ने। कुरान की तवबीयत अयनाहु मिनल हुस्नी वबियत अयनाहु मिनल हुस्नी। अल्लाह दे पैगंबर दी अखां सफेद हो गई बेटे दी जुदाई दे अंदर। और जदों ब्राह्मण जाके पता कीता ना कि जनाब बिन्यामीन भी गुम हो गया है, वो भी चोरी के केस के अंदर काबू आ गया है। आगे बाप नूं कहते इन्न बनी कसरक, तुहाडे पुत्र ने चोरी कर ली है। जनाब याकूब ने सलाम फरमाते ने मेरा पुत्र चोर नहीं, मेरा पुत्र मेरा बेटा चोर नहीं, मेरा बेटा खाइन नहीं हो सकता। जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने चिट्ठी लिखी है, अल्लाह ज़ुल जलाल दी कसम 40 साल बाद भी यादां यूसुफ अलैहिस्सलाम दियां। फरमाते पहला यूसुफ मेरे दिल पर जानी, मेरी अखियां दी रोशनाई, खेडन गया ना वापस आया ते मैनू खबर न काई। सुनिया जंगलां विच बगियाड़ा खांदा ते मेरे दिन दा जानी, कुर्ता उसदा खून दा भरिया, इको मेरे कोल निशानी। आगे अपना तारफ करांदे पे ने।
فرماندے نے میں فرزند اسحاق نبی دا جس دی شان اجیری ابراہیم خلیل ربانا جات مبارک میری بیٹے دی جدائی پیغمبر نو کتنا غمگین کیتا 40 سال کی تذکرے بیٹے دے ہوندے پہلے ادا باپ کہندا سونیا دی امی روندی پئی ہے منہ منگی قیمت لے لو زید نو موڑ دیو میرے کریم آقا دی سیرت پاک ویکھو میرے پیغمبر دا کردار کتنا اعلی ہے میرے پیغمبر دی شخصیت کتنی اعلی ہے آپ نے زید نو فرمایا بیٹا زید تیرا باپ آ گیا ہے اگر تیرا بیٹا جانا چاہتا ہے زید تیرے سامنے کھڑا ہے زید دے باپ میرے پیغمبر مخاطب ہو کے فرماتے نے اگر زید جانا چاہتا ہے محمد قیمت نہیں لوے گا بیٹے نو لے جا محمد دی طرف عام اعلان ہے میں دی قیمت وصول نہیں کر ساٹھے بندے تے مجبوری فائدہ چک دے اسی تے اڑیکنے ہیں کوئی مجبور ہوئے تے پھر وہ دے کو زمین خریدیے کوئی مجبور ہوئے وہ دے کو دکان خریدیے کوئی مجبور ہوئے انہوں آٹا دئیے کوئی مجبور ہوئے مجبور کا کو آئے جس پیغمبر دا کلمہ پڑھیا دی سیرت کی عادت عرفائے میرے نبی پاک فرماتے ہیں زید جانا چاہتا ہے تے میری طرف اجازت ہے نبی پاک فرماتے ہیں زید نو پوچھ لو ادا والد کہنا بیٹا انہیں اجازتاں مل گئیاں نے تیری امی اڑیک دی پئی ہے تیرے سجن بیلی رشتہ دار بچپن تو دونا تو جدا ہوئے ہیں آجا تیاری کر لے مان ملاقاتہ کر لے حضرت زید دا ایمان کنا ہے میری رب اندہ رضی اللہ عنہم ورضو عنہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابو جی میری امی نو میرا سلام کہہ دینا میرے سجنہ بیٹیاں نو میرا سلام کہہ دینا میں زید نو جانا نہیں چاہتا چونکہ محمد بن میرا گزارا نہیں نبی پاک تو بغیر میرا گزارا نہیں نبی پاک تو لیتا میں نہیں سکتا ربنا رضی اللہ عنہم رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اولئک حزب اللہ الا ان حزب اللہ هم المفلحون فرماتے صحابہ کامیاب نے صحابہ جنتی نے صحابہ مقام والے نے کہ میرا رب فرماتا اولئک یرجون رحمت اللہ قریب من المحسنین اللہ پاک نے صحابہ کی عظمت دے تذکرے فرمائے مقام دے تذکرے فرمائے کہ زید دا والد پریشان ہو گیا کہ میرا بیٹا تے میرے نہ جان نہیں لگا آپ فرماتے ہیں زید جانا چاہتا ہے تے میری طرفوں اجازت نہیں زید کہنا ابو جی میری امی نو سلام کہہ دیا جے میں نبی پاک دا دامن نہیں چڑھ سکتا میں نبی پاک کو جدا نہیں ہو سکتا نبی پاک علیہ السلام نے جدو زید دی گل سنی تے میرے پیغمبر دا چہرہ مسکرا اٹھیا لہلا اٹھیا میرے پیغمبر نے تبسم فرمایا نبی پاک نے زید کا بازو پکڑ لیا تے میرے نبی بیت اللہ شریف کے اندر چلے گئے آپ کعبۃ اللہ کے اندر کھڑے ہو کے اعلان فرمایا لوگو اج تو بعد زید بن حارثہ نہیں کہنا اج تو بعد زید بن محمد کہنا ہے اج تو بعد زید محمد دا بیٹا ہے یہ کسے ہو